अस्सलाम वालेकुम, वेलकम बैक टू माय चैनल अगेन। कैसे हैं आप सब लोग? आई होप कि आप सब ठीक होंगे, खुशबाश होंगे। अल्हम्दुलिल्लाह जी, अल्लाह का करम है, हम बिल्कुल ठीक हैं। और दुआ करती हूँ कि आप लोग भी जहाँ रहें खुशबाश रहें, अपने प्यारों के साथ मज़े से ज़िंदगी गुजारते रहें। आमीन सुम्मा आमीन। आज के अपने व्लॉग का जनाब आगाज़ करते हैं ग्रॉसरी के साथ। ये कुछ चीज़ें थी घर की जो कि ख़त्म हुई थी और तकरीबन माशाल्लाह से ख़त्म हुई रहती हैं, कभी कुछ कभी कुछ। तो बस ये आई थी तो मैंने सोचा जल्दी से ना इनको फ़िलअप कर लेती हूँ। बच्चे अभी सो रहे हैं, आजकल जो है छुट्टियाँ चल रही हैं यहाँ पे, बल्कि जनाब अब तो छुट्टियों का एंड होने वाला है, जस्ट 2 वीक्स रह गए हैं। स्कूल वालों ने भी अपना मैसेजेस करना शुरू कर दिए हैं, रिमाइंडर करा रहे हैं हमें कि ना भूल ना जाएँ कहीं, स्कूल जो है ना ओपन होने वाले हैं। तो खैर एक तरह से तो अच्छी बात है, स्कूल खुल जाएंगे तो बच्चों की भी एक रूटीन सी बन जाएगी, ज़रा हमारी भी उनके साथ रूटीन हो जाएगी। आजकल तो कोई सोने की रूटीन भी नहीं है और जागने की रूटीन भी नहीं है। बच्चे भी ज़रा लेट ही सोते हैं और जागते भी लेट ही हैं। लेकिन जब स्कूल होता है ना तो सीरियसली फिर हमारी भी एक रूटीन बन जाती है कि टाइम से सोएं, टाइम से जागें और सारे काम जो है ना अपने टाइम पे हो रहे होते हैं। ज़िंदगी जो है ना उसमें थोड़ा सा डिसिप्लिन आ जाता है। आजकल बस ज़रा हम लोग थोड़े से निकम्मे हुए हैं, लेकिन पता ही नहीं चला कैसे छुट्टियां गुजर गई हैं ना। घर में वैसे रौनक बहुत लगी हुई है। स्कूल वालों का जब भी मैसेज आता है ना, या मैं सोचती हूँ कि बच्चों ने स्कूल चले जाना है, तो सीरियसली टू बी ऑनेस्ट मेरे दिल में तो अजीब सी टेंशन होने लग जाती है, क्योंकि बच्चे घर में रहते हैं ना तो कोई बात नहीं, गंद वगैरह तो पड़ता है, लेकिन एक रौनक बहुत रहती है। बच्चे आपके आसपास रहते हैं, कभी कोई पानी मांग रहा है, कभी कोई खाने को कुछ मांग रहा है, कभी कोई गिरा रहा है, और सबसे बढ़कर जो उनकी मज़े मज़े की लड़ाइयाँ हैं ना, वही जारी रहती हैं सारा दिन। कभी किसी की लड़ाई हो रही है, कभी सुलह हो रही है। तो बस ऐसे ही जनाब मज़े से दिन गुजर रहे हैं, सिंपल सी लाइफ है। सेम रूटीन नहीं होती, लेकिन वही सारी मिलती जुलती चीज़ें मुझे लगता है जो हर घर में होती हैं वही हो रही हैं। तो बस आज मैंने सोचा कि अगर मैं ये काम कर ही रही हूँ, बच्चे सो ही रहे हैं, तो मैं जल्दी से कुछ और भी कर लेती हूँ। हाथ ज़रा किचन की सफाई कर लेती हूँ। हम ख़वातीन की ना ये भी एक बहुत अच्छी आदत है, मुझे लगता है कि हम लोग अपना टाइम वेस्ट नहीं करती, और टाइम को वेस्ट करना भी नहीं चाहिए। मेरी तरह जिनके बच्चे छोटे हैं ना, उनके लिए मुझे लगता है एक दिन पूरा दिन निकालना और सारी सफाइयाँ करना ना मुश्किल है। मुझे खुद इस तरह मुश्किल लगता है बच्चों के साथ, क्योंकि बच्चे जब जाग जाते हैं फिर उनकी अपनी एक रूटीन स्टार्ट हो जाती है साथ साथ। तो जैसे अभी बच्चे सो रहे थे तो बस फिर मैंने सोचा कि मैं सबसे पहले एक स्टोव है इसको साफ़ कर लेती हूँ। मैं सारा दिन ऐसे ही करती हूँ, कभी किसी कैबिनेट को खोल लेती हूँ। मैंने एक कुछ डेज़ रखे हुए हैं कि सफाई कहाँ कहाँ से करनी है, जो जो चीज़ गंदी हो रही है वो मेरे ज़हन में आ रही है, मेरे सामने आ जाती है कि अच्छा आज मैंने ये करना है, फिर मैं अगले दिन ये करूँगी। मैं एक ही दिन सारा नहीं लगा देती, ख़ास तौर पे जब बच्चे घर पे होते हैं तब तो बहुत मुश्किल हो जाता है। तो इस तरह मैं एक दिन, जैसे आज ये मैंने साफ़ किया है, किचन की कुछ सफाई की है, अगले दिन मैं वॉशरूम अच्छे से साफ़ कर लूँगी। ये डीप क्लीनिंग की मैं बात कर रही हूँ, क्योंकि जो हल्की फुल्की सफाई है वो तो हम लोग तकरीबन डेली बेस पे करते रहते हैं ना, लेकिन जो डीप क्लीनिंग, कुछ ऐसी चीज़ें भी घर में होती हैं जो इतनी गंदी हो जाती हैं कि वो प्रॉपर सफाई मांग रही होती हैं, उनको एक प्रॉपर टाइम चाहिए होता है। तो उनके लिए भी मैं पूरा दिन वक्फ नहीं करती हूँ, वहाँ पे बस मैं ये करती हूँ कि एक एक करके ना चीज़ों को साफ़ कर लेती हूँ। इस तरह बहुत ज़्यादा थकावट भी नहीं होती है, और उसके साथ ये भी होता है कि मुझे अपने लिए भी थोड़ा सा टाइम मिल जाता है। वरना अगर पूरा दिन मैं एक ही किचन पे या पूरे घर पे एक दिन पूरा का पूरा लगा दूँ ना, बहुत डीप क्लीनिंग करती रहूँ, तो मैं खुद भी थकावट फ़ील करती हूँ और फिर मेरे लिए बिल्कुल भी टाइम नहीं बचता। और ये सब करने के साथ साथ बच्चों को भी देखना होता है, कुकिंग भी करनी होती है, इसलिए मैं डीप क्लीनिंग जो है ना वो एक एक चीज़ की करके करती हूँ। आज मैंने 2-3 चीज़ें की हैं। सबसे पहले ये मैंने स्टोव साफ़ किया है। ये इतना ज़्यादा यूज़ तो नहीं होता हमारे घर में, लेकिन फिर भी इसके अंदर हम देसी ख़वातीन हैं, कुछ ना कुछ रखती हैं। इसमें अक्सर आटा वगैरह जो होता है रोटी बनाते हुए उसके पार्टिकल्स गिर जाते हैं, या खाना बनाते हुए और कुछ ना कुछ गिरता ही रहता है। तो वैसे तो डेली बेसिस पे मैं इसकी सफाई करती रहती हूँ, लेकिन इस तरह जो डीप क्लीनिंग है ना वो कभी कभार होती है, हफ्ते में एक दफ़ा या 2 वीक्स के बाद भी कभी हो जाती है। जैसे इसकी बारी आती है बेचारे की, इसको टाइम मिलता है ना, तो फिर मैं कर लेती हूँ। इस तरह ये होता है कि 1-2 हफ्ता जो है ना सुकून से गुजर जाता है, लेकिन उसके साथ किसी और दूसरी चीज़ की बारी आ जाती है। इसी तरह डेज़ मुकर्रर करें, अपनी एक रूटीन बनाएं कि हमने किस तरह चीज़ों को साफ़ करना है। इस तरह बहुत ज़्यादा जो है ना टाइम वेस्ट नहीं होता। इसी तरह ये देखें तो इस बॉक्स में भी कोई बहुत ज़्यादा गंद नहीं है, लेकिन आटे के बहुत ज़्यादा छोटे-छोटे जो है ना पार्टिकल्स पड़े हुए हैं। अगर इसको मैं चाहूँ तो इसको मैं निकाल के पूरी तरह मैं प्रॉपर इसकी सफाई भी कर सकती थी, लेकिन 2-3 दिन पहले इसको मैंने बाहर निकाला था, धूप लगवाई थी, अच्छे से मैंने इसको साफ़ किया था। तो फिर आज मैंने सोचा कि बस इसको इसी के अंदर वाइप करके या सिंपल कपड़े पे फेरी वगैरह लगा के भी हम इसको साफ़ कर सकते हैं, और मैं उन लोगों में से हूँ
جو کام کرتے ہوئے نا گلوز پہننا اکثر بھول جاتے ہیں، اور پھر مجھے بیچ میں یاد آتا ہے کہ اوہو میں تو گلوز بھی لے کے آئی ہوں، میں نے تو وہ بھی پہننے تھے، چلو اچھا میں گلوز پہن کے پھر صفائی کرتی ہوں۔ اور پھر ایسا ہوتا ہے کبھی کبھی کہ بیچ میں بچوں کا کوئی کام کرنا ہو نا تو پھر میں اتار لیتی ہوں اور بعد میں پھر پہننا بھول جاتی ہوں، اس بات کا مجھے بڑا ہی دکھ ہوتا ہے۔ پھر میں سوچتی ہوں کہ اللہ میں نے کیوں نہیں وہ پہنے۔ خیر یہ چھوٹے موٹے جو ہے نا بچوں والی مائنڈ ہوتی ہے ان کے ساتھ ایسے کام ہوتے رہتے ہیں۔ خیر بچے اٹھ گئے تھے یہاں پہ، لیکن انہوں نے کہا کہ ہم نے ابھی کچھ نہیں کھانا، فروٹس وغیرہ لے لیے۔ تو پھر میں نے سوچا کہ چلے میں دوسرا جو کیبنٹ ہے نا اس کو بھی اچھے سے صاف کر لیتی ہوں۔ اس میں سے میں نے سارے جو برتن وغیرہ تھے وہ باہر نکالے اور اس کیبنٹ کو میں نے اچھے سے صاف کیا، اور اس کے بعد میں نے کلیننگ کرنے کے بعد اسپرے وغیرہ کر دی، اور میں نے کچھ اچھی سیٹنگ کی کہ کہاں کہاں میں نے کون کون سی چیزیں رکھنی ہیں جو مجھے ضروری چاہیے، وہ میں نے تھوڑی فرنٹ پہ رکھ لی تھی۔ جو میں اتنا زیادہ چیزیں نہیں یوز کرتی، جو ڈیلی بیسس پہ یوز میں نہیں آتی، ان کو میں نے تھوڑا پیچھے کر کے رکھ دیا۔ تو بس چھوٹی چھوٹی جو صفائیاں تھیں وہ میں نے اب شروع کر لی تھی۔ میں نے سوچا کہ اگر بچے نہیں کوئی کھانا مانگ رہے، ان کا کوئی کام نہیں ہے، تو یہ چھوٹے سے کام جو ہے نا میں ان کو کر لیتی ہوں۔ اور یہ وہ حصہ ہے جو تقریباً ہم ڈیلی ہی صاف کرتے ہیں، کیونکہ یہاں پہ گرمی تو بہت زیادہ نہیں ہے، لیکن موسم اچھا ہے تو ونڈوز وغیرہ جو ہے نا کھلی رہتی ہیں، تو مٹی کے چھوٹے چھوٹے ذرے جو ہے نا وہ ہر ٹائم گھر میں آتے رہتے ہیں۔ اور ونڈوز کے سامنے تو بلیک ہے میرے کچن میں سارا جو ٹائلز ہیں، تو اس کے اوپر وائٹ وائٹ مٹی کے ذرے، ریت کے ذرے اکثر ہی نظر آتے رہتے ہیں۔ تو پھر ان کو میں تقریباً ڈیلی ہی صاف کر دیتی ہوں، تو اچھا لگتا ہے جب اچھے سے بالکل صاف ہو جاتا ہے نا بلیک کچن، تو بہت پیارا لگتا ہے۔ لیکن اگر اس پہ تھوڑی سی بھی مٹی وغیرہ گرد پڑ جائے نا تو بہت زیادہ پرومیننٹ بھی ہوتی ہیں۔ تو بس یہاں پہ میں نے پھر اس کو اچھے سے صاف کر دیا ہے اور کپڑے کے ساتھ بھی وائپ کر دیا ہے۔ اب میرا کچن نیٹ اینڈ کلین ہو گیا الحمدللہ۔ اس کے بعد پھر میں نے سوچا موسم اچھا ہے تو ذرا خود کو ٹریٹ بھی دینی چاہیے، اور میں ذرا میٹھے کی شوقین ہوں، مجھے میٹھا بہت پسند ہے۔ تو بس یہاں پہ فلودہ مکس کا پیکٹ میرے پاس پڑا ہوا تھا، اس میں میں نے کوئی راکٹ سائنس نہیں لگائی، جسٹ جو بھی اوپر ریسیپی لکھی ہوئی تھی نا پیکٹ کے، میں نے جسٹ اس کو ہی فالو کیا ہے، اور بس یہ مزے سے میں نے بنا لیا، اور سیریسلی بہت مزہ آیا۔ ایک دو چیزوں کی کمی تھی جو کہ میرے پاس ایکسٹرا نہیں تھی، لیکن میرا دل کر رہا تھا کلیننگ کے دوران ہی مجھے پیکٹ ملا اور ابھی ایکسپائر بھی نہیں ہوا تھا، تو پھر میں نے سوچا آج اس کو ہی بنا لیتے ہیں۔ رکھ رکھ کے کیا فائدہ، کام جو ہے نا اس کو ختم کر دینا چاہیے، چیزیں یوز کر لینی چاہیے۔ کچھ چیزیں ایسی ہوتی ہیں جو ہم لوگ رکھ دیتے ہیں، وہ پڑی پڑی نا بس ایکسپائر ہو جاتی ہیں، پھر ہم لوگ دکھی دل کے ساتھ پھینک دیتے ہیں۔ تو بس یہاں پہ میں نے اس کو بنا لی ہے اور اپنی طرف سے اس کو بڑا ڈیکور کرنے کی کوشش کی ہے ایک پروفیشنل بندے کی طرح۔ خیر ویسے تو نہیں بن رہا تھا، لیکن مزہ آ رہا تھا، بہت اچھا لگ رہا تھا کہ میں نے کچھ اپنے لیے بنایا ہے، اور اتنا کام کرنے کے بعد سچی بھی ٹریٹ تو بنتی تھی، اور میٹھے سے بڑھ کر میرے لیے کوئی اہم ٹریٹ ہو ہی نہیں سکتی۔ تو خیر جناب، فلودے کو چار چاند لگانے کے لیے ہمارے پاس موجود ہے آئس کریم، جو کہ بہت ہی مجھے لگتا ہے سب کی فیوریٹ ہے، اسپیشلی بچوں کی تو بہت زیادہ فیوریٹ ہے، اور گرمیوں میں تو مجھے لگتا ہے یہ ہر گھر میں ہی نا بس ہر ٹائم ہی موجود ہوتی ہے اور کھائی جاتی ہے۔ یہاں پہ ہمیں خود بہت پسند ہے، تو بس یہاں پہ میں نے اس کے اوپر ڈال دیا آئس کریم، اور اس کے اوپر ڈالیں گے ہم لوگ ہلکا سا جامع شیری، اور دیکھیں جناب کتنی پیاری اس کی لک آئی ہے۔ ذرا سی ایفرٹ کرنے سے چیزیں کتنی پیاری ہو جاتی ہیں، بس ذرا ایفرٹ کرنے کی دیر ہوتی ہے۔ اس کے ساتھ ہی مجھے دیجیے اجازت، پھر ملیں گے، تب تک کے لیے اللہ حافظ۔